सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। एक नौजवान से मुलाकात करवाएंगे। सियासत के प्रोग्राम तो आप हमारे देखते ही रहते हैं। ये जर्मनी में नौजवान होता है, आजकल इंग्लैंड में है, यहाँ पे मुलाकात हुई तो मैंने कहा इनकी गाड़ी में बैठे बैठे एक प्रोग्राम करते हैं। तो जनाब आपका बहुत शुक्रिया। ये हैं जी अरबाब साहब और ये जर्मनी में पैदा हुए। ये बताइए कि सबसे पहले कि जर्मनी में आपको किन मुश्किलात का इस वक्त सामना है या आप क्या कर रहे हैं? जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप भी टाइम दे रहे हैं नाइन ब्रदर्स टीवी के लिहाज से कि आप ये प्रोग्राम कर रहे हैं। तो अल्लाह के फजल से जो क्या कहते हैं जो जर्मनी के आजकल हालात हैं वो थोड़े से टफ़ है एक लिहाज से। इस लिहाज से है कि हर चीज़ वहाँ महंगी होगी हुई है, सौदे वगैरह खाने पीना हर चीज़ महंगे हो गया है। तो बेचारे लोग जो हैं काफ़ी मजदूरियाँ भी कर रहे हैं, बहुत कोशिश कर रहे हैं और ओवर टाइम कर रहे हैं, जिसे यूबर स्टूडेंट जर्मन में कहते हैं, वो भी कर रहे हैं। तो बस ये आजकल हालात है जर्मनी के। तो आपने तो माशाल्लाह ये पोर्शे रखी हुई, आप कह रहे हैं हालात ठीक नहीं है वहाँ। नहीं, वो तो बस अल्लाह ताला का फ़ज़ल हो गया है क्योंकि ख़ाकसार जो है वो साथ में बिज़नेस भी करता है, जॉब भी करता है, मास्टर्स भी कर रहा है। तो हम्म। मैं भी काफ़ी मसरूफ़ियात होती है, इसी तरह पे ख़िदमत दीन भी होती है। तो अल्लाह का फ़ज़ल हो गया है कि अल्लाह ताला ने देखा है कि ये काफ़ी मेहनत कर रहा है, तो अल्लाह ताला ने बस फ़ज़ल कर दिया, सीधी-सी अच्छा, बात ये है। बताइए किस चीज़ में मास्टर्स कर रहे हैं आप? मास्टर्स में टेक्निकल मैनेजमेंट में कर रहा हूँ। अच्छा, तो आप देखते हैं कि आने वाले दिनों में कोई जर्मनी के हालात बेहतर हो जाएंगे? नौजवान नस्ल, जो नई नस्ल है, वो काफ़ी बेहतर जा रहे हैं, कामयाब जा रहे हैं वहाँ के बच्चे जो हैं। मैं तो ये कह सकता हूँ कि ये हर बंदे पे अपने पे डिपेंड करता है। अगर आप मेजॉरिटी में देखते हैं आजकल जो बच्चे हैं, अगर आप टिकटॉक या सोशल मीडिया वगैरह में देखें तो उनके हालात जो हैं वो सही नहीं जा रहे, सीधी सी बात है। वो पढ़ाई में नहीं फोकस कर रहे हैं, अपने आप पे नहीं फोकस कर रहे हैं, वो क्या कहते हैं एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हैं, वो बस क्या कहते हैं शोर शराबा, इधर इधर चले गए उधर चले गए, आवारा गर्दी वगैरह कर रहे हैं। अक्सरियत, सारे नहीं अक्सरियत। लेकिन इसमें फिर ये फ़ायदा हो जाता है कि हम जैसे लोग जो हैं जो मेहनत करते हैं हमारे लिए आसानी हो जाती है क्योंकि कंपटीशन कम हो जाता है। अच्छा सर, ये बताइए कि जो बात अभी आपने कही मेरे एरिया में भी है कि कई लड़के जो हैं लड़कियां ये सिस्टम से आउट हो जाते हैं और आपने जिस तरह मेहनत की, तो मैंने यहाँ पे देखा आप नमाज भी बाकायदगी से पढ़ते हैं। वैसे भी मेरा ख्याल है कि काफ़ी सिस्टम के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो इसमें आपके वालिदैन का भी कोई हाथ है या आपने खुद ये मेहनत की? ये जो है सबसे पहले वालिदैन का आता है, फिर वालिदैन के दुआओं का आता है, यानी मेहनत भी होती है, उसमें तरबियत भी होती है, दुआएं भी होती है और कोशिश भी होती है। तो अल्लाह के फजल वो हमने कोशिश की है, तो बाकी अल्लाह ताला के हाथ में, अल्लाह ताला ने बस फजल रख दिया, सीधी सी जो बात है। अच्छा, तो कितने बजे निकलते हैं आप घर से सुबह वहाँ जर्मनी में? सुबह हम निकलते हैं काम के लिहाज से, आप पूछ रहे हैं? आने की जो भी आपकी मसरूफ़ियत, हाँ क्या जी, मसरूफ़ियत है? किस मसरूफ़। तरह दिन गुज़रता है जी, आपका? जी। सबसे पहले सुबह-सुबह तहज्जुद के लिए उठते हैं, अल्लाह के फ़ज़ल से तकरीबन मैं रोज़ तहज्जुद पढ़ रहा हूँ, रेगुलर जिसे कहते हैं। फिर फ़जर अल्लाह के फ़ज़ल ना, फिर साथ ही क्या कहते हैं कपड़े वग़ैरह तैयार करना सारा कुछ, फिर जॉब के लिहाज से जाना अल्लाह के फ़ज़ल से, वहाँ जाते हैं। वहाँ फिर आके घर आते हैं, नमाज़ें वग़ैरह पढ़ते हैं और फिर जो बिज़नेस के हवाले है वो भी करता हूँ और नाइट को जो, क्योंकि मैं अपने मास्टर्स भी साथ-साथ कर रहा हूँ तो वो शाम को होता है, यानी 6 से 7 बजे से आप लगा लें 9 बजे, तो फिर वापस आते बड़ी हैं। मसरूफ़ ज़िंदगी है आपकी जी, तो। जी, वो 3-4 महीने ज़रा मसरूफ़ होती है, थोड़ा मुश्किल हो जाता है, थोड़ा टफ़ हो जाता है। उसके बाद होती है ना वो क्या कहते हैं Vorlesungsfreie जर्मन में बोलते हैं, यानी सेमेस्टर फ्री, जिसमें एग्ज़ाम्स वगैरह तैयार होते हैं, तो उस टाइम फिर शाम को जो वो स्कूल होता है एक लिहाज से वो मतलब नहीं होता, तो उस लिहाज से फिर टाइम ज़्यादा हो जाता है। तो ये बताइए कि क्या काम करते हैं, क्या जॉब करते हैं वहाँ पे? मैं आईटी में जॉब करता हूँ। एक कंपनी है, वो गाड़ियों के जो सीट्स जो हैं, जिस जैसे हम इधर बैठे हुए हैं पॉश में, इसकी भी जो सीटें वो हमारी कंपनी बनाती है। अच्छा, जी। तो कितने दिन काम है जी जनाब आपका? वहाँ मैं क्योंकि मैं हाफ़ टाइम कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास बिज़नेस भी है और मास्टर्स भी कर रहा हूँ, तो मैं 30 आवर, तकरीबन 30 से 32 आवर वीक में काम कर रहा हूँ। तो जी। काम-शाम मिल जाता है लोगों को अगर जर्मनी में जो तालीम याफ़्ता है, जिस तरह आप आईटी में हैं, तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है जर्मनी में मेरे ख्याल में। वो डिपेंड करता है क्योंकि आजकल जो है काफ़ी जो कंपनियां हैं वो आजकल जर्मनी से भी बाहर जा रही हैं। पोलैंड वगैरह मिसाल के तौर पे अगर मर्सिडीज़ में जाएं, मर्सिडीज़ को देखें तो काफ़ी जो उनके जो वैक हैं, यानी जो उनके काफ़ी इंडस्ट्री है, वो अब दूसरे दूसरे मुल्कों में लेके जा रहे हैं क्योंकि वो सीधी सी बात है, प्रॉफिट बचाना मतलब पैसा ज़्यादा बनाना चाहते हैं और आबाइस्खाफ जो है, यानी जो मजदूरी है, एक
انسان کی، چاہے وہ آفس میں بیٹھا ہے یا وہاں یا جدھر بھی ہو وہ کام کر رہا ہو، اس کا پھر جو پولر مثال کے طور پہ وہ پھر ان کو کافی بچت ہوتی ہے. تو اس لحاظ سے جو آٹوموٹیو سیکٹر آگے آپ دیکھیں ہیں وہ کافی اب مشکل ہو گیا ہوا ہے، کیونکہ کافی دوست جو ہیں انہوں نے تعلیم بھی کی ہے، ان کو انٹری بھی ملی ہے، لیکن اس ٹائم جو ہے حالات تھوڑے سے آٹوموٹیو کے لحاظ سے تھوڑے سے ٹف ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ آپ انگلینڈ آئے، آپ نے کوئی فرق دیکھا جرمنی اور انگلینڈ میں؟ جی فرق تو ہے، بالکل ہے، ڈپینڈ کرتا ہے آپ کس لحاظ سے پوچھ رہے ہیں کہ نہیں، کون سے. زندگی جو یہاں کی رہن سہن دیکھا آپ نے، جرمنی کا لیونگ اسٹینڈرڈ آپ بہتر سمجھتے ہیں؟ جرمنی کا جو ہجینے کا اگر آپ دیکھیں یا پولوشن کے لحاظ سے دیکھیں یا سیکورٹی کے لحاظ سے دیکھیں، جرمنی مچ بیٹر ہے. ایون جو جرمنی کی جو سڑکیں ہیں، انفراسٹرکچر ہے ایک لحاظ سے، سڑکوں کے لحاظ سے وہ بہت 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 بہتر ہے یو کے سے. یو کے میں جو ہے یہاں زیادہ آپ کو ملٹی کلچرل ملے گا، اس لحاظ سے پھر یو کے کافی اچھا ہو جاتا ہے. تو کیونکہ اگر آپ جرمنی میں شلوار قمیض کی مثال کے طور پہ جائیں گے تو ہر گورا آپ کو دیکھے گا عجیب طریقے سے، یہ کیا کیسے کا بندہ ہے. تو یو کے میں یہ تو عام ہے، تو وہ اس لحاظ سے پھر آپ دیکھتے ہیں آپ کے کیا ایڈوانٹیج ہے اور کیا ڈس ایڈوانٹیج ہے. تو یہاں پہ آپ نے یہ محسوس کیا کہ ملا جلا ماحول ہے اور ہر بندہ ایک دوسرے کی طرف دیکھتا نہیں، کوئی دلچسپی نہیں لیتا؟ مگر جرمنی میں بھی تو ترکی بے شمار ہے، پاکستانی بھی ہیں اور ممالک کے سیرین بھی آگے. میں نے تو دیکھا وہاں بھی ہر طرف اب غیر ملکی نظر آتے ہیں. جی غیر ملکی بالکل نظر آتے ہیں، لیکن جو جرمنی کے اندر تھوڑا سا جو کیا کہیں گے ان کی جو مینٹیلٹی ہے نا وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. اگر آپ مثال کے طور پہ اور آگے جائیں، سوئس کی طرف جائیں، وہاں تو کیا کہتے ہیں اگر کوئی عورت جو ہے کسی دوپٹے کے ساتھ آ جائے وہ تو بالکل عجیب طریقے سے دیکھتے ہیں نا. تو اس لحاظ سے وہ اتنے اوپن نہیں جو جرمنی والے ہیں، مطلب جو گورے ہیں. اچھا مذہبی لحاظ سے کبھی آپ کو کوئی مشکل آئی جرمنی میں؟ کبھی آپ اپنی عبادت کر رہے ہوں یا کوئی نماز وغیرہ کچھ بھی، تو کوئی روکتا تو نہیں وہاں پہ؟ کدھر مسجد میں آپ کہہ رہے ہیں یا نہیں ویسے؟ ویسے ہی کبھی کوئی مشکل تو نہیں نہیں آئی؟ ویسے کبھی مشکل تو نہیں ہوئی اس لحاظ سے اللہ کے اچھا فضل سے. چلیں. تو اچھا یہ بتائیے آخر پہ کہ شادی شدی کا بھی آپ کا پروگرام بن رہا ہے، تو کتنی ایج ہوگی آپ کی میری تقریباً؟ ایج 26 ہو گیا، لگ 26 ایئرس. تو اب شادی کی عمر آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہے کہ نہیں ابھی؟ جی ہے بالکل، میں اپنے بس ماسٹرز کمپلیٹ کر لوں اور انشاءاللہ اگر کوئی رشتہ اچھا آ جائے تو. کہاں شادی کرنا چاہتے ہیں؟ ویسے ہی میں نوجوان نسل کی رائے پوچھ رہا ہوں، اور پاکستان وغیرہ میں تو آپ کا دل نہیں مار رہا نہیں ہوگا. وہ بہت دور ہو جاتا ہے، اور کیا کہتے ہیں ادھر مینٹلٹی، میرے سوچ کے مطابق مینٹلٹی بھی جو ہے تھوڑی سی ڈفرینٹ ہو جاتی ہے. کلچر کے لحاظ سے بھی یہاں تھوڑی سی ڈفرینٹ مینٹلٹی ہے، تو میں یورپ بہتر سمجھوں گا. اور میرا خیال ہے یہی وجہ ہے جو لڑکیاں پاکستان سے آتی ہیں ان کے رشتے نہیں چل پاتے. اب وہ اس کے بارے میں مجھے زیادہ پتہ نہیں، علم نہیں اس لحاظ سے. جی تو آپ کا پروگرام یہی ہے کہ جرمنی وغیرہ میں شادی کی جرمنی، جائے؟ یو کے وغیرہ. اچھا یہ ایک بڑا اہم سوال ہے، پاکستانی لڑکی سے کرنا چاہیں گے یا کسی غیر ملکی لڑکی سے؟ سب سے پہلے تو دین آتا ہے، دین مطلب دیندار ہونی چاہیے ایک لڑکی، جو ہے لائل ہونی چاہیے. مطلب اس لحاظ سے تو ملک کے لحاظ سے میں اوپن ہوں، تو اس میں کوئی باؤنڈنگ نہیں ہے. کوئی میسج دینا چاہے ہمارے دیکھنے والوں کو؟ ابھی آپ نکل رہے ہیں جرمنی کے لیے، جی ریڈی بیٹھے ہوئے میں نے دیکھا ہے، تو آپ گاڑی ڈرائیو کریں گے یہاں؟ جی بالکل الحمدللہ. اچھا کوئی مشکل تو نہیں ہوتی انگلینڈ میں؟ یہ مجھے لگتا ہے بندے پہ ڈپینڈ کرتا ہے. مجھے تو اللہ کے فضل سے کوئی مشکل نہیں، مجھے شوق بھی ہے گاڑی چلانے کا، تو یہ اللہ کے عمر فضل ہوتی ہے شوق گاڑی چلانے کا، اچھی گاڑی ہو. اچھا کوئی میسج دینا چاہیں گے ہمارے دیکھنے والوں کو؟ میسج ماشاء اللہ جو مبارک صاحب ہے ماشاء اللہ بہت بہت اچھا پروگرام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے. میں یہی کہوں گا مبارک صاحب کو کہ آپ پلیز اپنا پروگرام جاری رکھیں اور اچھے اچھے پروگرام کریں، اور جو دوست ہیں وہ پلیز ان کو سبسکرائب کریں، ان کو فالو کریں، اور ان کے جو ہیں ویڈیوز شوق سے دیکھیں. بہت بہت شکریہ. ناظرین اس پروگرام کا مقصد تھا کہ آج نوجوان نسل کی سوچ کیا ہے اور وہ کس طرح ترقی کر سکتی ہے. جس طرح ابھی ارباب صاحب نے فرمایا کہ یہ اپنے پہ بھی ڈپینڈ ہے، آپ کے گھر والے کیسے حالات ہیں، ماں باپ پہ بھی بڑا یہ میرا خیال ہے کہ ایک اچھے ماحول کا بھی اثر پڑتا ہے. جس طرح آپ نے سنا کہ دین کی طرف بھی توجہ ہے، تعلیم کی طرف بھی توجہ ہے، اور بزنس کی طرف بھی توجہ ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایک کامیاب زندگی گزارنے کے لیے اس سے بڑا جو بھی یہ کر رہے ہیں کوئی کارنامہ نہیں ہوگا. چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. خیریت سے واپس جائیں اور جڑے رہیں نائن بردرز ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.